जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, न्यूज़ एंड व्यूज़ विद कामरान के साथ मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर कामरान। 2 दिन नाजरीन लगे हैं कि मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं की, लेकिन मैं कर रहा था, कुछ काम कर रहा था और सोच रहा था कि अपने जितने सबसे पहले तो नाजरीन जितने मेरे व्यूअर्स हैं, जितने मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, उनका मैं इंतहाई मशकूर और ममनून हूँ कि उनकी वजह से नाजरीन ये जो न्यूज़ एंड व्यूज़ विद कामरान का ये चैनल है वो ग्रो कर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का के फजलो करम से वीडियोस पे व्यूज़ आ रहे हैं और ये सब क्यों हो रहा है? ये आप व्यूअर्स की मोहब्बत की वजह से, आप लोगों के सपोर्ट की वजह से। सो मैं इंतहाई मशकूर ममनून हूँ नाजरीन। व्यूवर्स के लिए एक इंतहाई इंफॉर्मेटिव मैं आज टॉपिक लेके आया हूँ और वो ये टॉपिक है क्योंकि मैंने देखा है नाजरीन कि हमारे खैबर पख्तूनख्वा में स्पेशली हमारी जितनी भी जर्नलिस्ट बिरादरी है उनका थोड़ा सा सूरत हाल आप लोग की नज़र में ही है। सोशल मीडिया और मेनस्ट्रीम मीडियम पे ये बातें होती हैं नाजरीन कि ये जो गवर्नमेंट है इसमें जर्नलिस्ट को मुश्किलात दरपेश हैं और बहुत सारे जर्नलिस्ट के जो हैं वो जॉब्स एट स्टेक हुए हैं। बहुत सारे मीडिया हाउसेस ने अपने मुख्तलिफ शहरों में, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के पेशावर में अपने मीडिया हाउसेस जो है वो कट शॉर्ट किए हैं, अपनी जो टीम है वो कम की है। तो जर्नलिस्ट का यूट्यूबर जो प्रोफेशन है इसकी तरफ रुझान बढ़ा है नाजरीन। वैसे भी आप जानते हैं कि यूट्यूब पे ऑलमोस्ट एवरी डे लाखों की तादाद में जो वीडियोस होती हैं वो अपलोड होती हैं। तो नाजरीन एक इंतहाई अहम टॉपिक जिस पर मैं बात करने आज आप लोगों के लिए आया हूं, उस पर थोड़ी सी रिसर्च की है, उसको देखा है और गूगल में यूट्यूब पे अगर आप काम करना चाह रहे हैं तो यूट्यूब पे आपको काम करने के लिए कौन कौन से जो है ना वो काम बिल्कुल नहीं करने। अगर आप यूट्यूब को एक ऐसा प्लेटफॉर्म अपना बनाना चाह रहे हैं कि जिससे आप फ्यूचर में ये सोच रहे हैं, ये प्लान कर रहे हैं कि इससे कुछ आपको अर्निंग आ सके, आपकी चैनल की मोनेटाइजेशन हो सके, तो नाजरीन गूगल ने गाइडलाइन यूट्यूबर्स के लिए जारी की हुई है और वो आपको जरूर गो थ्रू करनी पड़ेंगी। तमाम मेरे जो अपने जर्नलिस्ट बिरादरी, मेरे दोस्त हैं जिन्होंने अभी नए नए चैनल अपने लॉन्च किए हुए हैं, बड़ा जबरदस्त चैनल उन्होंने लॉन्च किया, बड़ा अच्छा मजेदार काम कर रहे हैं नाज़रीन। लेकिन ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप अगर YouTube पे कोई चैनल शुरू करना चाह रहे हैं और आप चाह रहे हैं कि आपकी YouTube चैनल की मोनेटाइजेशन हो और आपको YouTube से कुछ फ्यूचर में अर्निंग आए, तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, कौन सी चीजें ऐसी हैं जो कि आपको करनी है, कौन सी चीजें ऐसी हैं जो कि नहीं करनी और क्यों नहीं करनी, क्योंकि उनके करने की वजह से आपके YouTube को इफेक्ट हो सकता है। आपकी मोनेटाइजेशन जो आपका बेसिक प्राइमा ऑब्जेक्टिव है कि आप YouTube चैनल पे अपनी मोनेटाइजेशन ऑन करवाएं। वैसे भी 1000 सब्सक्राइबर और 4000 आवर्स का वॉच टाइम जो है ये इंपॉर्टेंट है आपकी मोनेटाइजेशन के लिए। लेकिन इसके साथ साथ नाजरीन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं और वो क्या है। लेकिन बिफोर के मैं नाजरीन आपको वो बताऊं, जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, न्यूज़ एंड व्यूज़ विद कामरान का ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा फौरन से पेशतर न्यूज़ एंड व्यूज़ विद कामरान का ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आपको अच्छे अच्छे इस तरह इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम की वीडियोस मिलती रहे। बेल आइकन जो है वो भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हमारे प्रोग्राम्स की नोटिफिकेशन मिलते रहे। नाजरीन मैं मजीद आपका टाइम नहीं लूंगा और फौरन से पेशतर मैं टॉपिक पे जाता हूं। नाजरीन आज जो मैं बात करने जा रहा हूं इस वीडियो में वो ये है कि करंट जो पॉलिसी है यूट्यूब की, गाइडलाइंस हैं जो यूट्यूब के कि कौन सी चीजें ऐसी हैं कि जो आपको यूट्यूब, अगर आप एक कामयाब यूट्यूबर बनना चाह रहे हैं, आप अपने यूट्यूब की मोनेटाइजेशन ऑन करना चाह रहे हैं, तो आपको कौन सी चीजें ऐसी हैं जो कि आपको कतअन नहीं करनी है। तो उन चीजों में नंबर 1 पे जो एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात है वो ये है नाजरीन कि आपको बिल्कुल भी ऐसी स्टोरीज
کہ جسمیں بامز وغیرہ کے بارے میں، جس میں ایکسپلوسیوز وغیرہ کے بارے میں، اور وہ کرنٹ افیئر سے تعلق رکھتے ہوں، اس قسم کی اگر آپ چیزیں لوڈ کریں گے تو آپ لوڈ کرتے رہیے ضرور، یوٹیوب منع نہیں کرتا. یوٹیوب کو تو ایک بزنس میڈیم کے لیے ویڈیوز چاہیے، وہ منع نہیں کرے گا، لیکن آپ کو ان ویڈیوز سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. سو اس قسم کی ویڈیوز جو کہ بامز اینڈ ایکسپلوسیو اور کرنٹ ایکسپلوسیو اینڈ بامز سٹوریز کے حوالے سے آپ کی ویڈیوز ہیں، تو وہ اپلوڈ اگر آپ کریں گے تو اس سے آپ کو قطعاً کوئی فائدہ نہیں ہونے لگا، مانیٹائزیشن اس سے بالکل نہیں ہوگی. ناظرین، اس کے علاوہ دوسری جو اہم بات ہے وہ یہ کہ بہت سارے لوگ چونکہ یہ لائکس اور ویوز کا اور سبسکرائبر گین کا ایک دوڑ لگ پڑی ہے یوٹیوب پہ، اور اس چکر میں ناظرین لوگوں کو ویوز مل جائیں، لوگوں کو لائکس مل جائیں، سبسکرائبر اس چکر میں آ جائیں، کیونکہ ہر قسم کے جو ہے نا وہ مینٹل کیپیبلٹیز، مینٹل جو ہے نا وہ انکلینیشن، لائکنگ کے کمیونٹی میں ہم زندہ ہیں، ہم رہ رہے ہیں. تو ناظرین لوگ عجیب و غریب قسم کے تھم نیلز بناتے ہیں جو کہ موسٹ آف دا ٹائم ابیوسو بھی ہوتے ہیں، اور ان پہ کانٹینٹ جو ہوتا ہے وہ ابیوسو ہوتا ہے. تو ناظرین اس قسم کی اگر آپ تھم نیلز اپنے یوٹیوب ویڈیوز کے لیے بنائیں گے، بناتے جائیے، کوئی پرابلم نہیں، یوٹیوب کو چلتے جائیں گے، آپ کو شاید فیم بھی ملے اس سے. لیکن ناظرین جو آپ کا بیسک آبجیکٹو ہے مانیٹائزیشن، کے یوٹیوب سے آپ کو ارننگ آئے، فیوچر میں آپ کو یوٹیوب کوئی پے کرے آپ کی ورکنگ کا، کیونکہ یہ بھی ایک فل بلون پروفیشن ہے. تو ناظرین ایسے ابیوسو تھم نیل سے آپ کو قطعاً یوٹیوب مانیٹائزیشن آپ کے چینل کی آن نہیں کرے گا. ناظرین اس کے علاوہ جو بات ہے وہ یہ ہے کہ لوگ ناظرین قسمیں کھاتے ہیں، اور مطلب بہت بڑی بڑی قسمیں کھاتے ہیں کہ یہ میں قسم کھاتا ہوں، آپ یہ اگر ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو یہ ملے گا اور آپ کو وہ ملے گا اور آپ کو بلا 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 قسم کی، مطلب عجیب و غریب قسم کی باتیں، جسٹ ٹو گیٹ ویورز اٹینشن، جسٹ ٹو گیٹ ویوز اینڈ لائکس. یہ ناظرین بالکل یوٹیوب نے اس پہ قطعاً ڈائریکٹیوز جاری کیے کہ یوٹیوب اس طرح کے کانٹینٹ کو بھی بالکل انٹرٹین نہیں کرے گا، مانیٹائزیشن اس پہ بھی آن نہیں ہوگی. اور ناظرین چونکہ سوشل میڈیا جو ہے وہ آج کل بڑا سپیڈی، بڑا تیزی سے ترقی کر رہا ہے، اور لوگ سوشل میڈیا کو بہت ڈراسٹکلی اگریسولی یوز کر رہے ہیں، اور اس میں بچے بھی کسی سے کم نہیں ہیں. ناظرین تو میں ان بچوں کے لیے بھی تھوڑی سی گائیڈ لائن دیتا چلوں. ناظرین ایسے بچے جو کہ یوٹیوبرز ہیں اور وہ یوٹیوب پہ ایسی ویڈیوز لوڈ کرتے ہیں جو گیمز سے ریلیٹڈ ہے، تو ناظرین بچوں کے لیے میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں، یا ایسے والدین جو کہ جن کے بچے یوٹیوبرز ہیں، وہ والدین اپنے بچوں کو سمجھا سکتے ہیں کہ ایسے گیمز کہ جس میں ایکسٹریم کلنگز جو ہے نا وہ بتائی جا رہی ہیں، اور اس پہ بچے جو ہیں وہ یوٹیوب ویڈیوز بنا کے تو اپلوڈ کر رہے ہیں، ایسی ویڈیوز کا بھی ان بچوں کو کوئی فائدہ نہیں ہونا، کیونکہ ایکسٹریم کلنگ سے ریلیٹڈ ویڈیوز جو ہیں وہ چاہے وہ گیمز میں ہوں، ان کا ویسے بھی بچوں پر سائیکولوجیکل جو ایک ایفیکٹ ہے وہ بہت برا ہے. ایسی گیمز جس میں ایکسٹریم کلنگز کی جاتی ہیں، ویسے بھی بچوں کو والدین کو چاہیے کہ اس طرح کی گیم سے منع کریں، اور اگر وہ بچے اس قسم کی گیمز پر جس میں ایکسٹریم کلنگز ہوتی ہیں اس پہ ویڈیو بنا کے تو وہ یوٹیوب پہ اپلوڈ کرنا چاہ رہے ہیں، اور یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو یوٹیوب سے کوئی فائدہ اور فیوچر میں کوئی ان کی مانیٹائزیشن ہونا، قطعاً نہیں ہوگی. ایسی ویڈیوز بھی یوٹیوب پہ اپلوڈ نہ کیجیے گا. ناظرین اگر آپ کو یہ آج کی ویڈیو جس میں نے آپ کو بہت ہی انفارمیٹیو یوٹیوب پالیسی گائیڈ لائنز، کون سی چیزیں نہیں کرنی چاہیے اس کے بارے میں کوشش کی ہے کہ اپنے تئیں کوشش کی ہے کہ بہترین اپ ٹو دا مارک انفارمیشن آپ کو پہنچا سکوں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور بنتا. ناظرین سبسکرپشن بھی بنتی ہے میرے چینل کی، اور پلس یہ ہے لوگوں کو یہ انفارمیشن آگے پاس آن ہو تو ویڈیو کا آپ لنک بھی ضرور شیئر کر دیجیے گا. اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ کسی ایک اور نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان.